बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोहा कतर से अलनीस ट्रेडिंग कंपनी दोहा कतर से मैं आपकी खिदमत में बराह रास्त हाजिर हूँ। आज का प्रोग्राम उन नौजवानों के लिए है जो पाकिस्तान में हो के भी उनको रोज़गार के मौके नहीं मिलते। तो कतर में अलनीस ट्रेडिंग कंपनी को इस वक्त किन किन नौजवानों की ज़रूरत है, कौन से नौजवान जो है वो यहाँ एक्सेस कर सकते हैं, और जो इंजीनियर्स है खुसूसी तौर पर वो पाकिस्तान में मौजूद है और अपना वक्त का ज़िया कर रहे हैं, तो उनके लिए एक फ़ोरम भी मौजूद है। इन सारी सूरत हाल पे तफसील से बात करेंगे अलानीस ट्रेडिंग कंपनी के माहिरीन। इकबाल साहब जो हेड है क्रेन डिपार्टमेंट के, आदिल खान साहब भी मौजूद है, इन दोनों से बात करेंगे। फर्स्ट टाइम मैं इकबाल साहब से बात करूंगा। इकबाल साहब, अलानीस ट्रेडिंग कंपनी माशाल्लाह अगर हम सोचे तो इस वक्त दोहा कतर की तरक्की में इन कंपनी का बहुत बड़ा किरदार है, और पूरी मिडिल ईस्ट में आप लोगों को ये एजाज़ भी हासिल है कि 600 टन के करीब क्रेन जो है उस वो आपकी कंपनी में मौजूद है। पीपा वर्ल्ड कप भी हुआ, क्या खिदमात थे आपकी, और जो मेट्रो बनी है, जो ब्रिजेस बने हैं, इसमें अलानीस के कौन कौन से खिदमात हासिल हैं? शुक्रिया सुहेल साहब। सबसे पहले तो मैं अलनीस की बिहाफ पे आपकी सारी इंटायर टीम को जो है दोहा कतर में खुश आमदीद कहता हूँ, और आज की इस खूबसूरत शाम में जब आप हमारे साथ मौजूद है हमारे लिए ये बड़ा ऑनर है। जहाँ तक इस चीज़ का आपने सवाल किया है कि जो कंट्रीब्यूशन हमारी अलनीस ट्रेडिंग एक बहुत ही दोहा कतर के हवाले से एक हैवी लिफ्टिंग कंपनी है, जिसके अंदर 25 टन से लेकर 600 टन तक हमारे पास दुनिया के मुख्तलिफ जो फेमस ब्रांडेड हैं, टडानो है, ग्रोव है, टेरेक्स है, काटो है, सैनी है, जूम लाइन है, इनकी मशीनरी हमारे साथ मौजूद है। और ये आप अंदाज़ा करें कि जो रिसेंटली जो फीफा कप लास्ट ईयर था यहाँ पे हेल्ड हुआ, उसमें जितने भी बड़े मेजर प्रोजेक्ट्स है, यहाँ पे स्टेडियम्स जो थे बनाए गए, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया गया, ब्रिजेस थे, रोड थे, और उसमें हमारी जो मशीनरी थी वो बहुत ज़्यादा जो है हमने पार्टिसिपेट किया हमारी मशीनरी ने। और वहाँ पर जितने भी हमारे एम्प्लॉयज़ भी जो हैं, जो जितने भी ऑपरेशनल डिपार्टमेंट के लोग हैं, दे आर वेल क्वालिफाइड, वेल ट्रेंड हैं, और उस वजह से जो है ना हमारा अल्लाह ताला के फजल से हमने बड़ी उसमें हमारी कंट्रीब्यूशन रही है अलनीस ट्रेडिंग की। और ये कामयाबी आपके सामने हुआ कि पूरी दुनिया से जो वर्ल्ड कप लोग आके देखे हैं, और हमने जो हमारी, और उस टाइम पे इतना पीक आवर्स थे कि बाज़ का तो हमें दो दो तीन तीन असाइनमेंट भी जो है ना वो 24 आवर की वर्किंग से करनी पड़ी है। इकबाल साहब, पाकिस्तान में वोकेशनल सेंटर जो है वो मौजूद है, मगर जो फिर वहाँ पे ट्रेनिंग होती है तो प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं होती है, वो वहाँ पे वो सहूलियात नहीं है। अभी डिजिटल दौर है, टेक्नोलॉजी ने भी तरक्की की है। सिमुलेटर जो आपके दो बड़े मशीन है जिसमें क्रेन और एक्सीवेटर की ट्रेनिंग होती है, तो करोड़ों रुपए की ये मशीनरी की मूवमेंट थी पाकिस्तान में, फिर यहाँ रह गई। ये लॉजिक भी बता दें किस वजह से ये यहाँ कतर में मौजूद है। जी जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली आपकी बात सही है। पाकिस्तान में ये वोकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, लेकिन किसी भी वोकेशनल इंस्टीट्यूट में जो है वो अर्थिंग इक्विपमेंट की प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं दी जाती। ठीक है, टेक्निकल सब्जेक्ट्स जो हैं वो तो थ्योरी तक पढ़ाए जाते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल वर्क नहीं है। लेकिन अलनीस ट्रेडिंग के जो मैनेजिंग डायरेक्टर जनाब इसरार माला ज़ईद साहब हैं, उनका ये बहुत बड़ा विज़न था कि किसी न किसी तरीके से वहाँ के नौजवान जो हैं उनको ट्रेन करके एज ए स्किल्ड वर्कर जो है उनकी गल्फ में एंट्री की जाए। नॉट इवन कतर, यानी वो जब वहाँ पे वो ट्रेंड हो जाएंगे तो गल्फ में कहीं पे भी जाके एज ए ट्रेंड स्किल्ड वर्कर एंटर कर सकते हैं। तो जब आप कंपेयर करेंगे ना कि स्किल्ड और अनस्किल्ड में, अनस्किल्ड जस्ट लाइक ए हेल्पर, तो उनकी ना तो वो पे स्केल ऐसी होगी, ना उनको फैसिलिटेशन ऐसी होंगी। तो ये बहुत बड़ा उनका विज़न था। और ये जो स्टिमुलेटर की आपने बात की है, ये स्टिमुलेटर जो है ये बहुत हाई कॉस्टेड स्टिमुलेटर है, एक क्रेन के ऑपरेशन के लिए और एक्सकैवेटर ऑपरेशन के लिए, और ये दोनों बड़े ही जो है इम्पोर्टेंट अर्थिंग इक्विपमेंट हैं। तो यहाँ पे ये मुझे नहीं पता कि अभी तक वहाँ ये क्यों नहीं लगा, लेकिन इसका जो था इसका इस्तेमाल से करके नौजवान जो बहुत जल्दी अपने आप को जो मेकअप कर सकते हैं, टेक्निकली नॉलेज उनका बढ़ सकता है, और फिर वो गल्फ में अपनी एंट्रेंस करके
اس کے اوپر ورک کر سکتے ہیں. اور جب وہ گلف میں انٹر کریں گے تو ان کا پے اسکیل بھی اچھا ہوگا, ان کی فیسیلیٹیشن بھی اچھی ہوں گی. تو اگر آپ انسکلڈ ورکر کی بجائے, میری نوجوانوں کو تلقین ہے کہ وہ انسکلڈ ورکر کی بجائے اسکلڈ ورکر کو جو ہے پریفر کریں یہاں آنے کے لیے. یہ سیمولیٹر اقبال صاحب جاننا چاہتا ہوں 30 دن میں جو اس کی ٹریننگ کمپلیٹ ہوتی ہے تو پھر لائسنس پرائسز جو ہے اس میں بھی الانیس کا کردار ہوتا ہے, اور جو لائسنس ڈپارٹمنٹ ہے اس میں بھی ان کا ایکسیس, اور پھر وہ جو فیس وغیرہ ہے وہ بھی الانیس پے جی جی کرتا ہے. بالکل, تو یہ بھی ذرا بتا دیں. ایبسلیوٹلی ایسا ہی ہے. ہمارے سر نے پہلے بھی جو ہم کچھ یہاں پہ نوجوان لڑکے ایسے ہیں, ایون یہ فنانشلی ان کی سپورٹ کرتے ہیں وہاں سے لانے کے لیے. لانے کے بعد یہاں پہ جو ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں, کیونکہ اس کی آلموسٹ 4,000 ریال فیس ہے ٹریننگ کی, وہ کمپنی پے کرتی ہے. اور کمپنی پے کرنے کے بعد جو ہے گریجولی آہستہ آہستہ ان سے انسٹالمنٹ میں بہت نامنل سی فیس ہے جو ریفنڈیبل ہوتی ہے, چارجز وہ لیتے ہیں. لیکن اگر ایک آدمی جو پاکستان سے آئے گا, یہاں پہ کوئی نوجوان آتا ہے, اگر اس کو اپنی پیمنٹ کرنی پڑے گی تو اٹ از کوائٹ ڈیفیکلٹ فار ہم. تو یہ جو بہت بڑی فیسیلیٹیٹ کیا ہے سر نے کہ یہاں پہ بہت سارے ایسے نوجوانوں کو بلا کے انہوں نے ٹرین کیا ہے, انہوں نے لائسنس لیے ہیں, اینڈ دین دے آر ورکنگ ناؤ ایز اے اسکلڈ ورکر, اسکل آپریٹر, اور بڑی اچھی ہینڈسم اماؤنٹ وہ حاصل کر رہے ہیں اور اپنے خاندانوں کو سپورٹ کر رہے ہیں. اقبال صاحب, آج کی شام اور الانیس ہیڈ کوارٹر سے یہ انٹرویو ان نوجوانوں کے لیے ہے جو بے روزگار بیٹے ہیں, ان کو اسکل ہے, انجینئرنگ ڈپلوما بھی ان کے پاس ہے, اویلیبل ہے, وہ اپنے آپ کو کامیاب کر سکتے ہیں, جو اس وقت ذہنی مریض بنے ہیں. تو اقبال صاحب کے لیے ان سے آخری میں شعر بھی سنوں گا, مگر آپ کی رائے کیا ہے؟ وہ بالکل بیزار ہو گئے اپنی زندگی سے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے, تو کیا ایکسیس ہے الانیس میں ان نوجوانوں کے لیے جو انجینئر ڈپلوما ان کے پاس موجود ہے؟ جی جی دیکھیے سہیل صاحب, کہا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے وہاں پہ بہت زیادہ نم ہے, صرف ضرورت ہے اس کو زرخیز کرنے کی. اور جتنا ٹیلنٹ وہاں موجود ہے, پازیٹیو ٹیلنٹ ہے, لیکن کیونکہ کچھ اپرچونیٹیز نہ ہونے کی وجہ سے وہ اسپائل کرتے ہیں اور ان کے دوسرے ویز وہ اختیار کر لیتے ہیں, نیگیٹیوٹی کی طرف چلے جاتے ہیں. تو چینج, مائنڈ سیٹ اپ چینج کرنے کی ضرورت ہے. میری نوجوانوں کو تلقین ہے, ویدر وہ جتنا بھی ہائیلی کوالیفائڈ ہے یا وہ اگر گریجویٹ ہیں یا پوسٹ گریجویٹ ہیں, لیکن مائنڈ سیٹ اپ چینج کریں کہ وہ ٹیکنیکل لائن کی طرف اپنے آپ کو اڈاپٹ کرے. جس طریقے سے ابھی آپ نے کچھ انجینئرز ہیں, جب وہ یہاں آئیں گے, اور الانیس نے ان کو پلیٹ فارم فراہم کیا بھی ہے کہ اگر وہ یہاں پہ انٹرسٹ لیتے ہیں گلف میں آ کے, یہاں پہ اپنے آپ کی اسکل جو ہے اس کو امپروو کریں گے, اور پھر وہ اپنے خاندان کے لیے ایک اچھی ارننگ کا باعث بن سکتے ہیں اور سپورٹ کر سکتے. اور یہاں پہ اس وقت میں بتاتا چلوں کہ پاکستان سے جو ہماری الانیس میں ملٹی نیشنل لوگ ہیں, ہم اکٹھے رہتے ہیں یہاں پہ, لیکن جو پاکستانی ابو 200 کے قریب لوگ جو کام کرتے ہیں پاکستانی امپلائیز ہیں, اور جن کی فیملیز جو ہیں اپنے, کیونکہ وہ اپنی فیملی کو سپورٹ کرتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ فیملی کی ڈیولپمنٹ ہے اور فیملیاں جو آگے بڑھ رہی ہیں. اقبال صاحب, یہ جو اسرار صاحب نے ضلع سوات اور سب ڈویژن شموزوں میں جو اسٹار انٹرنیشنل ہے وہاں پہ ایکسیس جو ہے ان نوجوانوں کو حاصل ہوئی, اور پورا ملاکنڈ ڈویژن اس سے مستفید ہو سکتا تھا. تو وہ نوجوان اکثر سننے میں آیا کہ 20 روپے کا ٹکٹ نہیں دے سکتے تھے کہ وہاں کام سیکھے, پھر 3 مہینے کے بعد قطر انٹری ہو. مگر میں نے یہ بھی سنا ہے کہ چند نوجوان یہاں پہ ان کی ایکسیس ہوئی اور بعد میں جو ہے انہوں نے مسائل پیدا کیے. تو اس پہ جاننا چاہتا ہوں, جنہوں نے مسائل پیدا کیے وہ کس سٹیج پہ ہیں, اور جو اپنے آپ کو سمجھتے تھے کہ میں اہل ہوں اور انہوں نے ایمانداری سے اپنا کام جاری رکھا, تو وہ کس پوزیشن. جی جی ایبسلیوٹلی آپ کی بات ٹھیک ہے. ہمارے جو مینیجنگ ڈائریکٹر صاحب مسٹر اسرار ہیں, ان کا یہ بہت بڑا ویژن تھا کہ کسی طریقے سے, کسی نہ کسی طریقے سے وہ دے آر ویری مچ پیٹریوٹک, اور ہمیشہ جب بھی گفتگو ہوتی ہے وہ چاہتے ہیں کہ کسی, نہ صرف یہ تو ملاکنڈ ان کا تو ویژن ہے کہ پورے ملک میں اس قسم کا انقلاب آ جائے کہ نوجوان جو ہے وہ اپنے آپ میں شعور پیدا کر لے اور کسی طریقے نہ کسی طریقے سے پازیٹیوٹی کی طرف وہ آئے. جہاں تک اس بات کا چلا, یہاں وہاں سے کچھ نوجوان یہاں آئے, انہوں نے اپنی اسکل امپروو کی, اور وہ ود ان شارٹ ٹائم وہ جب ایز اے اسکلڈ ورکر میدان میں اترے ہیں, اور انہوں نے فیملی کے لیے سپورٹ کا باعث بنے اور اچھا ارن کر رہے ہیں. لیکن کچھ جہاں تک نیگیٹیوٹی کی بات ہے, کچھ لوگ اپنا مائنڈ سیٹ اپ ایسے لے کے ہم پہنچے اور یہاں پہ انہوں نے اپنے آپ کو امپروو نہیں کیا, جس کی وجہ سے وہ ڈرا بیک میں چلے گئے اور انہوں نے کوئی اچیومنٹ نہیں کی ہے. اور یہ اس وقت پاکستان میں اگر ہم نظر گھمائیں تو وہاں پہ 18-20 ہزار روپے تنخواہ ملتی ہے مختلف جاب میں,
यही नौजवानों के पास सलाहियत मौजूद है। यहाँ पे 2022 रियाल जो है लेबर कवानीन भी स्ट्रांग है, उनको जो है कतर में एक्सेस हासिल हो सकता है जिनके पास हुनर है। तो ये भी बता दें, आप क्रेन डिपार्टमेंट के हेड हो, तो एक्सीवेटर क्रेन जो होता है या दीगर जो अर्थिंग डोजर होते इक्विपमेंट से, हैं, जी जी। तो इसमें बआसानी यहाँ पे इस रोजगार में उनको एक्सेस हासिल हो सकते हैं मशीनरी। जी सुहेल साहब, हमारे पास ना सिर्फ क्रेन एक्सकवेटर है बल्कि फोकलिफ्ट हैं, ट्रेलर्स हैं और बहुत सी हमारे पास वैरायटी ऑफ मशीनरी है। तो फिर एक बंदे का, जब कोई बंदा इधर आके एंट्रेंस करता है, फिर उसके ट्रेंड के मुताबिक जो है वो बंदा उसको अडॉप्ट कर, और मिनिमम जो सैलरी जाएगी वो 2000 तो कैश सैलरी है मिनिमम। 2000 रियाल, 2000 रियाल मीन इट विल बी मोर देन 150,000, 1,50,000 के करीब ये बनती है वो मल्टीप्लाई कर। प्लस आपकी जो रेंट जो वहाँ पे रेजिडेंस है वो फ्री है, प्लस आपका फूड फ्री है, ठीक है। तो ये जब कैलकुलेट करेंगे इट विल बी ऑलमोस्ट 3000 रियाल के करीब बन जाती है, इससे भी बात। प्लस आपकी एनुअल फीस जो आपका आईडी कार्ड रिन्यूअल फीस है वो भी कंपनी पे करती है, जो ठीक है। उसके अलावा मेडिकल जो है वो भी कंपनी पे करती है, आपकी बिलिंग जो इलेक्ट्रिसिटी की वो भी कंपनी पे करती है। साहब, हमारे सवात में मलाकन डिवीजन में आर्किटेक्ट बड़े बेहतरीन नौजवान मौजूद है, इनको भी अलानीस में ज़रूरत पड़ सकती है, वो यहाँ आके अपना काम जारी रख सकते हैं। जी जी, देखिए आर्किटेक्चर जो बेसिकली वो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड होता है, जो सिविल वर्क होता है कंस्ट्रक्शन से, तो बिल्कुल वो भी आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे और अभी जॉब अपॉर्चुनिटीज जब वो आएंगे इस अदारे में, और फिर यहाँ से जो है वो अपने आप को एंट्रेंस कर सकते हैं उस फील्ड में भी। आखिरी क्वेश्चन आपसे पूछूंगा और एक शेयर भी आपसे सुनूंगा। जो नौजवान इस वक्त हम लाइव ट्रांसमिशन पे हैं, उनके वालिदैन भी ये प्रोग्राम देख रही है, तो क्या आप उन नौजवानों के लिए इकबाल साहब का क्या पैगाम है जो बिल्कुल बेजार हो चुके हैं? जी, मेरा एक पैगाम यही है कि उन नौजवानों को अपना माइंड सेटअप चेंज करना चाहिए, और एक शेर के साथ मैं ये समझाना चाहूँगा कि ख्वाब वो नहीं होते जो सोने पर आते हैं, ख्वाब वो नहीं होते जो सोने पे आते हैं, ख्वाब वो होते हैं जो सोने नहीं देते, और अपने वो नहीं होते जो रोने पर आते हैं, अपने वो होते हैं जो रोने ही नहीं देते। बेहतरीन इकबाल साहब, शुक्रिया हमसे बात करने का। और अलानीस जो है पूरी एक इकाइड भी है, और इकबाल साहब और अदील साहब मौजूद है ये लाइव ट्रांसमिशन में। इसरार साहब अक्सर कहते हैं कि कभी मायूस न होना। अलानीस की लोगो जो है वो मैं दिखाना चाहता हूँ, और जो इनको मिडिल ईस्ट में एजाज़ हासिल है 600 टन क्रेन का, तो ये जब फर्स्ट टाइम आया था तो बहुत साल गुजर गए, मगर अब भी ये लोगों पे मौजूद है। और फीफा वर्ल्ड कप, और अभी मैं देख रहा हूँ 3 साल में कतर की तरक्की, जो ब्रिड्ज बने हैं, तो अलानीस की खिदमत भी इनमें शामिल है। और इसरार साहब ने तो एक्सेस दी है, अभी इनसे दोबारा रिक्वेस्ट करेंगे, ये जो सिमुलेटर्स दो बड़े मशीन है एक्सीवेटर और क्रेन के हवाले से, आप इस पे हुनर सीख सकते हैं, बाइज्जत रोज़गार कमा सकते हैं। तो पूरी रिक्वेस्ट करूँगा, इसमें डीसी और डीपीओ को भी इन्वॉल्व करूँगा, ताकि ये मशीन हम सवात के दहलीज पर ले जाए सब डिवीज़न बरीकोट के नौजवानों को। मगर यहाँ पे एक गिला ज़रूर है कि वो नौजवान यहाँ आके बदनामी का सबब हरगिज़ ना बने, क्योंकि जो लोग मेहनत करते हैं तो वो कभी नाकाम नहीं होते, जो मेहनत नहीं करते वो फिर हर वक्त बेजार रहते। आदिल खान साहब मौजूद है। आदिल खान साहब, वेलकम टू शो। और ये बताएं सर कि पाकिस्तान में बहुत से नौजवान बेरोजगार हैं, आप लॉजिस्टिक सपोर्ट फराम करते हैं, जहाँ पे आपकी मशीनरी की मूवमेंट होती है, तो फर्स्ट टाइम उनको ज़रूरत पड़ती है कि वहाँ पे जनरेटर नस्ब हो, वहाँ पे बिजली के कनेक्शन मुहैया हो, लाइट का इंतज़ाम भी हो। तो आपका किरदार जनरेटर और इसके हवाले से है, तो क्या नई तब्दीली आई है, जैसे कतर की तरक्की भी है, तो जो जनरेटर पुराने वाले हैं या नवीस ने कुछ चेंजेस की है इसमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो सुहेल साहब, हम आपको अल स्टेडियम के फोरम पे खुशामदीद कहते हैं और एक अच्छी शाम आपके साथ हम गुजारते हैं। तो अल स्टेडियम कंपनी जो है वो तकरीबन 1987 से है कतर में। मोर देन 30 ईयर्स हो गए हमें कतर की फील्ड में,
اور ہمارے پاس جو جس ڈویژن کے میں انچارج ہوں اس میں جنریٹرز ہیں جو کہ 5 کے وی اے سے لے کے 1250 کے وی تک ہے، یعنی کہ 5 کے وی اے سے لے کے 1250 کے وی تک ہے. ہیوی ڈیوٹی وہ جنریٹرز ہیں جو کسی بھی پروجیکٹ میں جب وہ سٹارٹ ہوتا ہے تو اس کے لیے سب سے پہلے جو ضرورت ہوتی ہے وہ پاور کی ہوتی ہے. تو پاور سولوشن کا جو بیسٹ سولوشن ہے قطر میں وہ الانیس ٹریڈنگ کمپنی ہے، اس سے ایک ڈویژن ہے پاور رینٹل. اس ڈویژن پاور رینٹل کا جو ہے وہ میں دیکھتا ہوں، اور ساتھ میں یہ جو لاجسٹک ہوتی ہے جہاں سے مشین کو بھیجنا، پھر وہاں پہ انسٹال کروانا، میکینکس کو، الیکٹریکل جو ہمارے ساتھ لڑکے ہوتے ہیں ان کو ساتھ جا کے وہاں پہ انسٹال کرنا، جس ڈویژن کو میں دیکھتا ہوں. تو ہمارے پاس جو جنریٹر کی بات تھی تو اس سے ہمارے پاس جو ہے وہ جاپانیز برانڈ ہے، اٹالین برانڈ ہے، مثلا ڈینیو جنریٹرز ہیں، ایس ڈی ایم او جنریٹر فرانس کا ہے، اس کا ایف جی ولسن جنریٹر ہے اٹلی کا ہمارے پاس. تو ڈفرینٹ برانڈ، کیٹرپلر ہے ہمارے پاس یو ایس اے کا ہے، تو ڈفرینٹ برانڈ، کومنس برانڈ ہے ہمارے پاس یو کے کا ہے. تو ڈفرینٹ برانڈز آف جنریٹرز اور نیو جنریٹرز ہیں. الانیس ٹریڈنگ کی ایک جو مارکیٹ میں مینٹیننس کی جو ایک ہماری ورت ہے الحمدللہ بہت اچھی ہے. ہماری اپروچ ٹوورڈز مینٹین دا مشین از مور دین بیسٹ دین اینی باڈی ان قطر. اسی وجہ سے ہم جو ہے مینٹیننس پہ توجہ بھی دیتے ہیں، اور مشینیں اچھی ہیں، ویل مینٹین ہیں، اور کسٹمر کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے ہم اس کو دیتے ہیں. عادل خان صاحب، یہ اسرار صاحب کی بڑی ایک کہاوت بھی ہے کہ کبھی ان رجسٹرڈ لوگوں کے ساتھ کام مت کرنا. الانیس کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ انہوں نے جتنا کام کیا ہے، جتنا انہوں نے قطر میں عرصہ گزارا، تو جو رجسٹرڈ لوگ ہوتے ہیں، جو لیگل لوگ ہوتے ہیں، تو ان کے ساتھ آپ کام کرتے ہیں. تو اس میں فائدہ کیا ملا آپ کو؟ اس میں یہ ہے نا کہ ہم سب سے پہلے جو قطر میں رجسٹرڈ کمپنی ہے، جن کی میں کمپنی کا سی آر کو ہوتا ہے، کمپیوٹر کارڈ ہوتا ہے، ٹریڈنگ لائسنس ہوتا ہے، یہ ایسے رجسٹرڈ ڈاکومنٹ ہیں جو قطر گورنمنٹ دیتی ہے جس کمپنی کو، ہم اس کے ساتھ کام کرتے ہیں تاکہ لیگل کام کریں. انلیگل کام کو ہم جو ہے وہ سپورٹ نہیں کرتے. لیگل کمپنی کو، رجسٹرڈ کمپنیز کو ہی سامان دیتے ہیں رینٹل پہ، اور انہی کے ساتھ ہی کام کرتے ہیں. جی عادل خان صاحب، جو یہاں پہ قطر میں کافی ساری کمپنیاں بھی ہیں، آپ کا اپنا ایک نام ہے، الانیس کا اعتماد کا رشتہ ہے، اور جو یہاں پہ ورکر کام کرتے ہیں وہ کافی خوش ہے، لیبر قوانین بھی اسٹرانگ ہے، اور ان کو فوڈ فیسلٹی کے ساتھ صحت کے حوالے سے بھی سہولیات ملتی ہیں. مگر اتنا عرصہ آپ نے اس کمپنی میں گزارا، تو اسرار خان صاحب سے آپ نے کیا سیکھا؟ دیکھیے، میں 2014 سے جا ہوں، مور دین 10 ایئرز ہو گئے مجھے الانیس میں. اور بائی پروفیشن آئی واز اے لائر ان پاکستان. میں وکیل تھا وہاں پہ. جب میں یہاں پہ آیا تو میں نے اسرار انٹرنیشنل نے، الانیس ٹریڈنگ کمپنی نے ہی مجھے گروم کیا. میں نے یہاں پہ لرن کیا، سیکھا، اپنے بوسز سے سیکھا، اپنے ٹیکنیکل گائز سے سیکھا. اس کی وجہ سے پھر میں سلو مینٹیننس کو بھی دیکھتا تھا، پھر مارکیٹنگ کو بھی دیکھتا تھا. تو ان تمام چیزوں کو مینٹین. تو الانیس جسٹ لائک مائی مدر، جیسے ماں بچوں کو سکھاتی ہے، الانیس نے مجھے ایسے سکھایا. عادل خان صاحب، یہ بتائیں کہ آپ کے جنریٹر ڈپارٹمنٹ کے آپ ہیڈ ہو، تو جنریٹر میں جو تجربہ کار وہاں پہ نوجوان ہیں، ان کو کچھ ایکسیس حاصل ہو سکتی ہے الانیس میں؟ دیکھیں، ہمارے پاس جو ہے نا پاکستان سے بیڈ لک یہ ہے کہ پاکستان میں ٹیکنیکل ایجوکیشن پہ اتنے لوگ زور نہیں دیتے. سمپل ایجوکیشن پہ زور دیتے ہیں، اور اسپیشلی جو نوجوان نسل ہے اس کے لیے یہی پیغام ہے کہ آپ ٹیکنیکل ایک بہترین جگہ جو ہے وہ وہاں پہ اسرار انٹرنیشنل ہے، وہاں پہ بھی ہماری مشینری ہے، وہاں سے سیکھے. کچھ انجینئرز ہیں جیسے میکینیکل انجینئرز ہو گئے، الیکٹریکل انجینئرز ہو گئے، وہ الانیس ٹریڈنگ کمپنی ایک ان کے لیے پلیٹ فارم ہے، ہمیشہ ہم ان کو ویلکم کہتے ہیں. لیکن پاکستان سے اگر وہ انجینئرنگ کریں پھر وہ اسرار انٹرنیشنل وہاں پہ سب آتے ہیں آپ کے پاس، وہاں پہ وہ سیکھتے بھی ہیں، مشینیں بھی ہیں وہاں ہماری کچھ سیم جیسے ہمارے پاس قطر میں ہیں. تو وہاں سے سیکھ کے ان کے پاس بہترین اپورچونٹی ہے کہ اپنے وہ جو سکلز ہیں ان کو سامنے لے کے آئیں. اور الانیس ان کے لیے بہترین فورم ہے، اور ہمیشہ ہمارے ایم ڈی اسرار ملازم صاحب جو ہیں وہ انکریج کرتے ہیں نوجوان کو، اور چاہتے ہیں کہ پاکستانی آگے ہیں، پاکستانی قوم ہی بحیثیت قوم ہمیں آگے آنا چاہیے. جہاں پہ کیونکہ ملٹی نیشنلٹیز جہاں کام کرتی ہیں، لیکن ہماری کوشش ہوتی ہے کہ پاکستانی وہاں سے اسکل پرسن آئے. نہیں بھی ہم جہاں کو ٹریننگ دے کے ان کے لیے اچھی روزی انکم جو ہے نا وہ ہم جہاں سے جنریٹ کر سکیں، بجائے کہ وہاں وہ بیٹھ کے گپیں لگائیں، اپنا ٹائم ویسٹ کریں، والدین سے جھگڑا کریں، نشے میں عادی ہو جائیں. بیٹر ہے کہ اپنا فیوچر بنائیں. اور الانیس ان کے پاس سب سے بہترین فورم ہے. ٹھیک ہے، سب بات میں بھی وہ اٹینڈ کر سکتے ہیں، جہاں بھی ہم ان کو ویلکم کہتے ہیں. ہمارے باس ان کو سپورٹ کرتے ہیں. جیسے میں نے یہاں 10 سال میں سیکھا ہے اور ایک اسکل پرسن بنایا مجھے الانیس نے،
ऐसी अपॉर्चुनिटी सब लोगों के पास है, स्पेशली जो इंजीनियर्स हैं वहाँ पे, मैकेनिकल इंजीनियर हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं, वो जब मतलब ये जब वो कोर्स कर लेते हैं, अपने इंजीनियरिंग कंप्लीट करते हैं, फिर उनको टेक्निकल छोड़ देते हैं। जब फील्ड में आप आएंगे ना तो आप मोर जितना जल्दी सीख सकते हैं। मैं कोई इंजीनियर नहीं था, लेकिन फील्ड में काम किया, लंडिस ने चांस दिया तो मैं वहाँ से डेवलप हो गया। तो उनके लिए ये पैगाम है, आप यहाँ पे आएँ, अपने स्किल्स को जो है ना वो जागर करें, तो अच्छी खासी इनकम यहाँ से जनरेट होती है। शुक्रिया आदिल खान थैंक यू साहब जी, बहुत के शुक्रिया। बेहतरीन जो है ये जनरेटर डिपार्टमेंट के हेड है। और अलानीस की लोगो जो है मेरे हाथ में मौजूद है, ये वही 600 टन क्रेन था जो मिडिल ईस्ट में फर्स्ट बोली लगी थी और इसरार साहब कामयाब हुए। इसरार साहब वो शख्सियत है कभी नाकाम नहीं होते और हमारा उस्ताद ही मुहतरम भी है। और अभी हम सिटिंग कर रहे थे ये प्रोग्राम के लिए, तो उन्होंने भी हेल्प की कि ये लाइट इस तरह होना चाहिए, कैमरे यहाँ लगाओ, तो ये तमाम सहूलियात उनमें मौजूद है। पाकिस्तानियों के लिए, पश्तून कम्युनिटी के लिए खुसूसी तौर पर सवात और सब डिवीज़न बरीकोट के नौजवानों के लिए पैगाम है कि वो हुनर ज़रूर सीखें, एक्सीवेटर, इंजीनियर बने, आर्किटेक्ट बने, कुछ न कुछ बने। खाली एजुकेशन पे काम नहीं चलेगा। कतर और दीगर मिडिल ईस्ट में बाइज़्ज़त रोज़गार आपको मिल सकती है, आप अपने फैमिली को अच्छी तरह सपोर्ट कर सकते हो। दूसरों के ख़िलाफ़ बातें करना, उनके पीछे जो है फ़ज़ूल अपना वक़्त ज़ाया करने से बेहतर है कि हम अपने लिए भी कुछ करें, अपने फैमिली को भी सपोर्ट करें और वतन अज़ीज़ पाकिस्तान का नाम रोशन करें। कतर में मैं देख रहा हूँ कि यहाँ के हुक्मरान पाकिस्तानियों की बड़ी इज़्ज़त करते हैं, मगर जिनकी इज़्ज़त नहीं होती वो अन अराइवल वीज़े का गलत इस्तेमाल करते हैं। मुख्तलिफ राउंड अबाउट और चौकों पे खड़ा होकर भीख मांगने से भी गुरेज किया जाता है कि यहाँ पे पाकिस्तानियों की बदनामी न हो। अलानीस इंटरनेशनल, अलानीस ट्रेडिंग कंपनी और इसरार इंटरनेशनल शमोज़ो टुडेस पैशन, इनके लिए खुसूसी दुआ गो है कि अल्लाह ताला इनको मज़ीद तरक्की दे। यहाँ पे वर्कर जो है वो कामयाबी से अपना काम करे और मुल्क के पाकिस्तान का नाम रोशन करे। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।